बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एडवोकेट मियां सदी वासुदेव और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल डेली लॉ पॉइंट। आज की वीडियो बहुत अहम है। ये स्पेशली उन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए हैं कि जो बाहर बैठे हैं और अब पाकिस्तान में वो चाहते हैं कि उनके जो फौजदारी मामलात हैं, सिविल तो मामलात बजरिया टॉर्नी बजरिया मुख्तारनामा खास हो जाते हैं, लेकिन जो क्रिमिनल जो फौजदारी कार्रवाई है FIR वगैरह वो पाकिस्तान में बजरिया टॉर्नी नहीं होती थी। ठीक है, तो लाहौर हाई कोर्ट का एक फ़ैसला है, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का फ़ैसला है कि अब इस फैसले के बाद आपका जो फौजदारी मामला है किसी भी किस्म का हो, FIR करवानी हो तो वो आप बजरिया मुख्तारनामा ख़ास बजरिया अटॉर्नी करवा सकते हैं। अब इसमें कोई किसी किस्म की कदगन या पाबंदी या इस तरह के मामलात नहीं है। हुआ कुछ यूँ, मैं आपको थोड़े से इसके जो केस आया बहुत इंटरेस्टिंग केस है। इसमें जज साहब का जितना रिसर्च वर्क है ना उसको सलूट पेश करते हैं। कमाल का काम किया, 13 सफ़ात की जजमेंट है और बहुत ज़बरदस्त जजमेंट है। और ये जो हमारे वकला भाई हैं उनके लिए, आम आवाम के लिए और स्पेशली जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी हैं जो ओवरसीज़ हैं उनके लिए बहुत ही उम्दा जजमेंट है, बहुत ही अच्छा फ़ैसला है। इसमें सारी हिस्ट्री भी उन्होंने डाल दी है। जो केस का नंबर है, वो केस का टाइटल है मिर्ज़ा याहिया बेग वर्सेस द स्टेट, और इसको डिसाइड किया जस्टिस मोहम्मद अमजद रफ़ीक ने। और ये इस रेट का फ़ैसला हुआ है 30/9/2025 को। इसका नंबर है जी 53/550/25 53550/25। और लाहौर हाई कोर्ट का जो इसका नंबर है, रिपोर्टिंग नंबर है 2025 लाहौर हाई कोर्ट 5989। 13 सफ़ात की ये जजमेंट है। और इसमें होता क्या है, होता कुछ यूं है कि एक ओवरसीज़ बंदा जिसका नाम मिर्ज़ा मज़हर बेग है, वो बैरून मुल्क कनाडा का रहायशी होता है और उसकी मुरीद के में 9 एकड़ ज़मीन होती है जिसे वो जो है ठेके पर दे देता है मिर्ज़ा याहिया बेग को। मिर्ज़ा याहिया बेग उसको काश्त करता रहता है, मामला चलते रहते हैं। और 2024 में आके जो मिर्ज़ा याहिया बेग है वो इनकार कर देता है ठेका देने से और उसकी जो ज़मीन है, जो प्रॉपर्टी है, वो वापस करने से इनकार कर देता है। उसके बाद जब इनकार करता है तो मिर्ज़ा याहिया बेग अदालत में एक दावा तकमील मुख्तस मुआहदा दायर करता है जिसे हम सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस कहते हैं। वो दावा दायर कर देता है। उस दावे में एक पहले की डेट का एंटी डेटेड एग्रीमेंट जो है, एग्रीमेंट टू सेल, इकरारनामा वो शो कर देता है कि 9/5/2017 को ये जो मिर्ज़ा मज़हर बेग है इसने इस ज़मीन का मेरे साथ इकरारनामा कर लिया है। और इसमें जो गवाह होता है वो मिर्ज़ा ताहिर बेग होता है, साथ में ये 2 मुलजमान हैं। इसने मुझे और इस इकरारनामे की रूह से इसने ये जो ज़मीन है ये मुझे सेल कर दी है और इस बिना पर वो सिविल कोर्ट में जाकर हुक्म इम्तनाई ले लेता है। ठीक है, इसके बाद होता क्या है, इसके बाद जनाबे वाला जो मिर्ज़ा मज़हर बेग है वो इन एक्शन होता है। ठीक है, उसको जब इन मामलात का पता चलता है तो वो बजरिया मुख्तारनामा जो अपना मुख्तारनामा बनवाता है और अपना मुख्तार ख़ास मुकर्रर करता है मोहम्मद उस्मान बेग को। और मोहम्मद उस्मान बेग के ज़रिए जो मुकामी थाना होता है वहाँ पर इन दोनों मुलजमान के ख़िलाफ़ FIR करवाते हैं और साथ में वो सबूत लगाते हैं कि जिस डेट का ये एग्रीमेंट है उस डेट को जो क्लाइंट है, जो मिर्ज़ा मज़हर बेग है, वो कनाडा में मुकीम था। और साथ में वो पासपोर्ट की एंट्री और एग्ज़िट की जो पेजेस की वो तस्वीर भी साथ में लफ करते हैं। इस पर जो मुलजमान है दोनों, इन्होंने हाई कोर्ट में जो है ना वो प्री अरेस्ट बेल्स मूव कर दी होती हैं। ठीक है, पहले इनकी जो अरेस्ट है वो डेफर कर दी जाती है कि अभी तक PFSC की रिपोर्ट नहीं आई तो अभी इनकी फिल वक्त ज़रूरत नहीं है। ठीक है, बाद में फिर जब रिपोर्ट आती है तो फिर ये दोबारा बेल्स जो हैं, प्री अरेस्ट बेल्स जो हैं, ये लाहौर हाई कोर्ट में मूव कर देते हैं। अब लाहौर हाई कोर्ट में जब बेल्स मूव हो गई तो इनके जो वकील साहब हैं उनकी तरफ से 2 मेन ग्राउंड्स यहाँ पर उठाई गई। ठीक है, पहली ग्राउंड ये उठाई गई कि ये जो FIR है ये बजरिया मुख्तार नामा खास नहीं हो सकती, बजरिया मुख्तार नहीं हो सकती। इस FIR के लिए जो मिर्ज़ा मज़हर बेग है उसका पाकिस्तान में आना, पाकिस्तान में मौजूद होना ज़रूरी है। सिविल मामलात
बजरिया मुख्तार खास हो सकते हैं, लेकिन फौजदारी कार्रवाई बजरिया मुख्तार खास नहीं हो सकते। और इस पर वो जजमेंट्स भी देता है। एक 2024 CLC 1170 पेज, सोनिया शरीफ बनाम डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज, 2017 PCRLJ 1104, खालिद महमूद बनाम सफदर इकबाल, PLD 2011 लाहौर 179 पेज है, गजनफर अली बनाम जहद हुसैन। उसके बाद दूसरी जो मेन ग्राउंड है वो ये है कि जनाबे वाला सिविल मैटर पेंडिंग है, और जब सिविल मैटर पेंडिंग है, अदालत में केस चल रहा है, तो साथ में फौजदारी कार्रवाई की ज़रूरत ही नहीं। इसमें अब जो कंप्लेनेंट काउंसिल होते हैं और साथ में डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर जनरल, वो जनाबे वाला उनकी बहस स्टार्ट होती है, तो वो आगे से कहते हैं कि जनाबे वाला जो FIR है ये बमुताबिक कानून है, ठीक है। और जो PFSC की रिपोर्ट है इसमें ये ज़ाहिर हो चुका है कि ये जो थंब लगा हुआ है, जो अंगूठा लगा हुआ है मिर्ज़ा मजहर बेग का, ये असल में मिर्ज़ा मजहर बेग का नहीं है, ठीक है। और दूसरी बात कि इस पर लातदाद जजमेंट्स आ चुकी हैं कि जो सिविल और फौजदारी कार्रवाई है ये साइड बाय साइड चल जाती है, ठीक है। इस पर आगे जो जज साहब हैं वो इस केस को अब थोड़ा सा जो है ना एलेबोरेट करके देखते हैं, एक्सप्लेन करके देखते हैं, इस पर रिसर्च करते हैं, ठीक है। और जब रिसर्च करने के बाद वो एक पॉइंट से लेकर और इसमें इस रिसर्च में, इस जजमेंट में उन्होंने वकील, प्लीडर, मुख्तार का जो कंसेप्ट है कि जब से ये लीगल सिस्टम, कानूनी सिस्टम जब से शुरू हुआ है तब से लेकर अब तक की जो जितनी भी जजमेंट्स हैं, उसमें दिल्ली हाई कोर्ट्स के भी फैसले हैं, उसमें जो कदीम यूनान और कदीम जो रोम का दौर है उसको भी डिस्कस किया हुआ है, हमारा जो ज़ाब्ता CRPC उसको भी डिस्कस किया है। ईच एंड एवरीथिंग जो है ना वो पावर ऑफ अटॉर्नी के बारे में, मुख्तारनामा खास के बारे में, मुख्तारनामा के बारे में, वकील के बारे में डिस्कस किया कि क्या उन्होंने इस क्वेश्चन का जो है ना वो एक मुकम्मल तौर पर और एक अच्छे तरीके से उन्होंने इस जजमेंट में ये वाज़े किया और ये प्रूव किया और ये लिखा है कि जो फौजदारी कार्रवाई है वो बजरिया अटॉर्नी, बजरिया मुख्तारनामा हो सकती है। फर्स्ट ऑफ ऑल आते हैं उनके पहले पॉइंट की तरफ से कि वो कहते हैं, जैसा ने कहा कि बजरिया अटॉर्नी जो FIR है ना ये हो सकती है, क्योंकि FIR का जो सेक्शन है 154 ज़ाब्ता फौजदारी, उसमें कहीं भी कंप्लेनेंट या कंप्लेनेंट का मौजूद होना लाजमी ये नहीं है, जस्ट इन्फॉर्मेंट है, इन्फॉर्मेशन पास की है। तो इसमें भी जो अटॉर्नी है वो इन्फॉर्मेशन लेके आया है। तो 154 की जो एक रूह है, जो उसकी मकसद है वो पूरा हो रहा है कि सिर्फ इंफॉर्मेशन दी जाए पुलिस को और आगे वो अपने मामला कर ले, ठीक है। और ये 154 की जो दफ़ा है उसको ऑफेंड नहीं करती, ठीक है, कि ये जो बजरिया मुख्तारनामा आ चुके हैं। उसके साथ जो रूल नंबर 24 चैप्टर 24 रूल 5.1 पुलिस रूल्स 1934 ये भी साथ में जो है ना वो हेल्प आउट करते हैं कि इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर कोई भी इंफॉर्मेंट जो है वो इन्फॉर्मेशन दे सकता है और पुलिस उस पर आगे कार्रवाई या अपने मामला कर सकती है, ठीक है। तो उसके बाद आगे पॉइंट वो डिस्कस करते हैं कि ये तो हमारी वैसे ही पब्लिक को प्राइवेटली ड्यूटी है, अभी जहाँ पर कोई पब्लिक रॉन्ग हो रहा है, कोई भी जुर्म हो रहा है, तो कोई भी शख्स जो है वो पुलिस को इत्तला दे सकता है और पुलिस उसकी इत्तला को दर्ज करके उस पर आगे कार्रवाई कर सकती है, वो चाहे उसकी पर्सनल इंजरी हो चाहे वो पब्लिक इंजरी हो, ठीक है। तो और इसमें उन्होंने एक जजमेंट भी साथ कोट की है, मोहम्मद सफदर असलम बनाम सेशन जज मुजफ्फरगढ़ 2020 PCRLJ 742 पेज। उसके बाद उन्होंने सेक्शन 44 CRPC और सेक्शन 45 CRPC को डिस्कस किया कि सेक्शन 44 ये कहता है कि जो पब्लिक है उसकी ड्यूटी बनती है वो किसी भी इंफॉर्मेशन, किसी भी ऑफेंस की इंफॉर्मेशन जो है वो मुतलका पुलिस को दे सकती है। और सेक्शन 45 वो जो विलेज हेडमैन, जो नंबरदार है गांव का, इस तरह के जो काउंसलर है, चेयरमैन है, वो इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, ठीक है, इसमें ऐसा कोई इशू नहीं है। साथ में उन्होंने इस चीज़ को जो है वो कहा कि इस चीज़ की को जो हेल्प आउट साथ में कर रहा है वो चैप्टर 24 है पुलिस रूल्स 1934 का। उसके बाद आगे कहते हैं कि जो FIR का बुनियादी मकसद ये नहीं कि अब FIR की बेस पर ही मुलजम को सजा दे दें या FIR की बेस पर ही मुलजम को बेगुनाह कर दें, ये नहीं है। FIR का बुनियादी मकसद है कि जो लॉ मशीनरी है वो हरकत में आ जाए, वो अपना काम करना स्टार्ट कर दे उस पॉइंट पर, ठीक है। और उसका मकसद सिर्फ है कि कलेक्शन ऑफ एविडेंस कर लें, ठीक है।
اور اس کی جو انہوں نے ساتھ میں ججمنٹس کوٹ کی ہیں 2006 80 1786, 2022 PCRLJ 497, 2019 YLR 2316, 2004 YLR 1299, PLD 2000 لاہور ہائی کورٹ 364, PLD 1994 لاہور 485, PLD 1968 لاہور 464, AIR 1945 PC 18. اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ فوجداری کارروائی کسی کی بھی طرف سے لائی جا سکتی ہے, سٹارٹ ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے, شروع ہو سکتی ہے. AIR 2024 سپریم کورٹ 187. اس کے بعد انہوں نے پولیس کی ڈیوٹی کو ڈسکس کیا کہ جو پولیس ہے اس کی یہ ڈیوٹی ہے, وہ کسی بھی انفارمیشن کوئی بھی ان کے پاس آ جاتی ہے تو اس کا فوری رسپونڈ کریں, ٹھیک ہے. اس میں 2024 لاہور ہائی کورٹ 6439 لکھا ہے, ٹھیک ہے. آگے جی FIR بذریعہ اٹارنی, اس میں انہوں نے ایجنٹ کو واضح کیا ہے کہ رائٹ ٹو ایکٹ ایز ایجنٹ, کہ جو ایجنٹ ہوتا ہے, جو اٹارنی ہوتا ہے, اس کے پاس مکمل اختیارات ہوتے ہیں, جو اختیار اس کو ڈلیور کیے جاتے ہیں. اور اس میں انہوں نے سیکشن 2 پاورز آف اٹارنی ایکٹ 1882 ڈسکس کیا ہے, اور سیکشن 182 کانٹیکٹ ایکٹ 1872 کو ساتھ میں ڈسکس کیا ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہر کسی کو اختیار ہے کہ کارروائی کروا سکتا ہے بذریعہ اٹارنی. FIR اگر ہو جاتی ہے تو یہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس سے میرٹ پر نقصان جاتا ہے. یہ چیز بالکل میرٹ کے حوالے سے جو ہے نا وہ پابندی بنتی نہیں ہے, میرٹ پر اثر انداز ہوتی نہیں ہے کہ FIR جو ہے وہ بذریعہ اٹارنی ہو گئی ہے, ٹھیک ہے. تو اس کو انہوں نے ڈسکس کیا. ساتھ میں 2011 PCRLJ 774 پیج ہے, اور ساتھ میں انہوں نے کچھ ججمنٹس دی ہیں. سیکشن 22AB کا بھی انہوں نے کہا ہے کہ جو ایک ججمنٹ کوٹ کیا ہے کہ اس ججمنٹ کے مطابق سیکشن 22AB کی جو پٹیشن ہے وہ بذریعہ اٹارنی ہو سکتی ہے. 2011 YLR 1567 پیج. اور اس کے بعد انہوں نے دہلی ہائی کورٹ کے 4 فیصلے اس میں ایڈ کیے ہیں اس کنسپٹ پر کہ بذریعہ اٹارنی کاروائی ہو سکتی ہے. 2013 AD دلی 284, ٹھیک ہے. اس طرح اور 3 کیسز ہیں, ٹھیک ہے. اور ساتھ میں انہوں نے آل انڈیا رپورٹ کے بھی کیسز ایڈ کیے ہوئے ہیں. 2015 AIR سپریم کورٹ 882, 2009 AIR سپریم کورٹ 422. اس کے بعد انہوں نے جو پروسیکیوٹر ہے, وکیل, پروسیکیوٹر, یہ ایک ہی جو ہے نا وہ ٹرم کے مختلف الفاظ ہیں, ٹھیک ہے, جس میں تھوڑا بہت تو ڈیفرنس ہو سکتا ہے لیکن مکمل ڈیفرنس نہیں ہے, بلکہ ایک ہی تسبیح کے دانے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس میں سیکشن 4 ہے CRPC, اس میں پبلک پروسیکیوٹر کو ڈیفائن کیا گیا, اور ساتھ میں پنجاب کرمنل پروسیکیوشن سروسز ایکٹ 2006 اس کو بھی ڈسکس کیا گیا, اور ساتھ میں سیکشن 4 اور CRPC اس میں پلیڈر کو ڈسکس کیا گیا, ٹھیک ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جو مختار, لفظ مختار, وکیل, اس حوالے سے انہوں نے ڈسکس کیا لیگل پریکٹیشنر ایکٹ 1973 کا, اس کے رولز 1976 اور 2023, لیگل پریکٹیشنر ایکٹ 1853, 1879, 1884 اور 1908. اور اس کے بعد انہوں نے وہ جو قدیم یونانی اور قدیم جو ہے نا وہ رومن دور اس کو بھی ڈسکس کیا کہ پہلے کیا ہوتا تھا ایسا. تو وہ کہتے ہیں کہ جو پہلے گریک کا دور ہے نا, جو یونان کا دور ہے, اس میں ایک اسمبلی لگی, عوام کی اسمبلی لگتی تھی. اس میں وہ جو ان کا ایک نمائندہ ہوتا ہے وہ بطور وکیل ہوتا ہے, بطور اٹارنی ہوتا ہے, بطور مختار ہوتا ہے, وہ ان بندوں کا کیس عوام کے سامنے لڑتا تھا, آرگو کرتا تھا, ٹھیک ہے. اور وہاں سے وہ ایک کنسیپٹ اٹھایا گیا وکیل کا, اٹارنی کا, ٹھیک ہے, مختار کا, ٹھیک ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جو یونان ہے, قدیم رومن ہے, اس میں پہلے ان کو کہا جاتا تھا, یہ ایڈوائس دیتے تھے کچھ لوگ اس طرح کے کہ جو عقل مند ہوتے تھے, جن کو لاء کا پتہ ہوتا تھا اس طرح کی چیزوں کو, وہ فری ایڈوائس دیتے تھے, تو ان کو کہتے تھے جورس کنسلٹس, ٹھیک ہے. اس کے بعد جو بادشاہ کلاڈیس ہے, کلاڈیس نے پھر جو ہے نا ان کو آگے تھوڑا سا اور پروٹوکول دیا, اور ان کو فیس لینے کا بھی حق دیا, ٹھیک ہے, اور آگے تھوڑے سے معاملات ان کے بڑھائے. اس کے بعد انگلش ڈیولپمنٹ آ جاتی ہے. کنگ ایڈورڈ 1 جو ہے اس کے دور سے یہ معاملہ چلے, پہلے بھی تھے لیکن اس سے دور سے ایک باقاعدہ جو وکلا کی کلاسز, پلیڈر کی کلاس سٹارٹ ہوگی. پہلی جو کائنڈز اس وہ کہتے ہیں سرجنٹس, یہ عدالت میں کیس آرگو کرتے تھے, اور جو اٹارنیز ہیں یہ پروسیجرل میٹر, یہ جو کاروائی عدالت کی کاروائی میں حصہ لیتے تھے اور اپنے کلائنٹ کی حاضری لگواتے تھے. اس کے بعد پھر انڈین لیگل ہسٹری کو انہوں نے ڈسکس کیا کہ برطانیہ نے
17ویں صدی میں باقاعدہ عدالتوں کا نظام ایک متعارف کروایا، ٹھیک ہے، اور ساتھ میں جو انڈین لیگل ہسٹری ہے، ٹھیک ہے، اس کو انہوں نے تھوڑا سا ایلیبوریٹ کیا، ٹھیک ہے، اس میں لیگل پریکٹیشنر ایکٹ 1879 اور انڈین بار کاؤنسل ایکٹ 1926 کو بھی انہوں نے ڈسکس کیا۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جو ورڈ پلیڈر ہے نا، پلیڈر کا معنی مختار، پلیڈر کا معنی وکیل، ٹھیک ہے، یہ ہمارے ضابطے میں جو CRPC ضابطہ ہے نا، کوڈ آف کرمنل پروسیجر 1898، اس میں 22 مقامات پر اس کا ذکر آیا، ٹھیک ہے، کہ جہاں پر اس کے الاؤ کیا گیا کہ بذریعہ پلیڈر، بذریعہ وکیل، بذریعہ مختار کاروائی میں وہ حصہ لے سکتے ہیں۔ اس میں وہ سیکشن سے بتاتے ہیں، سیکشن 116، 144، 145، 147، 148، 204، 340، 353، 360، 361، 366، 419، 421، 422، 423، 428، 439، 440، 493، 495، 505، 540 یہ CRPC کے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ یہ جو حفاظتی بیل ہے، پروٹیکٹیو بیل ہے، یہ بھی آن بیہاف آف اٹارنی سے کی جاتی ہے۔ بندہ باہر بیٹھا ہوتا وہ عدالت میں پیش نہیں ہوتا، وہ اپنے پلیڈر، اپنے اٹارنی، اپنے مختار کے بہاف پر اس کو پروٹیکٹیو بیل دی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کی جو ججمنٹ ہے 2023 PCRLJ 290 ہے، اور ساتھ میں انہوں نے QSO قانون شہادت آرڈر کا جو 1984 ہے، اس کی جو آرٹیکل ہے 71 71، اس کی پرووائزو کو ڈسکس کیا گیا کہ اس میں جو گواہ ہے وہ بذریعہ اٹارنی، بذریعہ مختار وہ اپنا بیان دے سکتا ہے، قلم بند کروا سکتا ہے، حاضری لگوا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد عدالت میں حاضری بذریعہ اٹارنی، وکیل، مختار لگوائی جا سکتی ہے۔ اس کو 2 سیکشن ڈیل کرتے ہیں، 205، 540A CRPC، ساتھ میں ججمنٹ ہے PLD 2025 لاہور ہائی کورٹ 405۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ مجسٹریٹ کے بعد جو کمپلینٹ فائل کی جاتی ہے اس میں کہیں یہ ذکر نہیں ہے کہ یہ بذریعہ اٹارنی نہیں کی جا سکتی، ٹھیک ہے۔ اور وہ سیکشنز بتاتے ہیں، سیکشن 4H 190، 195، 196، 196A، 197، 198، 198A، 199، 199A، 199B، اور ساتھ میں ایک ججمنٹ ہے 1984 AIR سپریم کورٹ 5۔ اس کے بعد وہ ورڈ بیلف کو بھی اس کیٹیگری میں ڈسکس کرتے ہیں کہ جو بیلف اپوائنٹ کیا جاتا ہے اس کے پاس بھی اس وقت وہ ایک جج کا اختیار وہ لے کر جاتا ہے کہ اس بندے کو ریسٹ کر کے لے آؤ، وہاں پر جا کر چھاپا مارو، تو وہ ایسے جج ہی جاتا ہے، وہ جج کا اختیار لے کے جاتا ہے، وہ جج کا نمائندہ بن کے جاتا ہے۔ تو اس میں جو سیکشن ہے 491 یا 552 کی کاروائی میں ایسا ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جہاں کا ریکوری معاملات ہوں، اور جیوری اپوائنٹ ہوتی ہے 138 کے تحت، لوکل انکوائری اس طرح کروائی جاتی ہے 148 کے تحت، اور گواہ کا بیان 503 ضابطہ فوجداری کے ساتھ کروایا جاتا ہے۔ اب یہ کیس چونکہ ایک اوورسیز کا معاملہ تھا تو اوورسیز کا جو قانون ہے اس کو بھی ڈسکس کیا گیا، پنجاب اوورسیز پاکستان ایکٹ ہے، ٹھیک ہے، 2021 کا، تو اس کا جو سیکشن 7 ہے اس کو ساتھ ڈسکس کیا گیا، تو اوورسیز کے معاملات کو ساتھ میں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اگر یہ معاملات ہو گئے، بذریعہ اٹارنی فوجداری کاروائی ہوگی، لیکن بھائی اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جو اٹارنی ہے، جو اس کا مختار ہے، وہ اگر غلط کام کرتا ہے یا اپنی جو اس کو اختیار ایک ڈیلیور کیا گیا اس اختیار کا استعمال وہ غلط کرتا ہے، تو اس کے حوالے سے بھی تو قانون پاکستان میں موجود ہے، سیکشن 181، 182، 211، 213، 550 پاکستان پینل کوڈ 1860 کا۔ تو اس میں ایسا کیا مسئلہ ہے؟ ان سارے معاملات کو ڈسکس کرنے کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ جو آپ کا پوائنٹ ہے نا کہ بذریعہ FIR، بذریعہ اٹارنی، FIR بذریعہ مختار، FIR یہ ہو گئی ہے تو یہ غلط ہے۔ یہ انہوں نے کہا جی یہ اب کی بات بالکل غلط ہے، فوجداری کاروائی میں FIR جو ہے وہ بذریعہ مختار نامہ ہو سکتی ہے، ہو سکتی ہے، ہو سکتی ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے ملزمان کی جو بیلز ہے وہ ڈسمس کر دی۔ تو یہ تھی ایک بہت اچھی ججمنٹ، بہت اچھا فیصلہ، ٹھیک ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ فیصلہ، آپ کو یہ ججمنٹ پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کے جو معاملات ہیں جہاں پر آپ کو اس طرح کے معاملات بنے، آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہم آپ کو لیگل سروسز دیں گے ود ان پاکستان اور آؤٹ سائڈ آف پاکستان بھی آپ کو ہم لیگل سروسز دیں گے۔ آپ کے ساتھ آپ کو آن لائن لیگل ایڈوائس دیں گے، ٹھیک ہے۔ آپ کے لیگل جو سروسز ہیں، جو میٹر ہے، وہ ہم پورے پاکستان کے حوالے سے آپ کے ڈیل کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو آگے شیئر کیجئے گا۔
انفارمیشن پھیلانا، اچھی معلومات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.